अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू हेल्थ फर्स्ट। मैं हूं आपकी होस्ट रिजा सोहेल और आज हम आपसे डिस्कस करेंगे कैंसर अवेयरनेस के बारे में। दिस शो इज़ गोइंग टू फीचर अराउंड द फैक्ट कि काफ़ी फैमिलीज़ अक्रॉस पाकिस्तान डिस्कवर कर रही हैं कि एक राइजिंग रियलिटी ऑफ कैंसर इन आवर कंट्री इज़ विटनेस्ड, इट्स ऑल्सो विटनेस्ड ग्लोबली एज वेल, एंड व्हाट आर वी रियली डूइंग अबाउट इट। हम हमेशा डिस्कस करते हैं ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस हम करते हैं, उसके महीने के अंदर हम लोग डिफरेंट कैंसर्स के बारे में बात करते हैं ऑल ओवर, kidney cancer, oral cancer, liver cancer, but what is the reason for it? क्या हम ये रियलाइज़ कर रहे हैं कि हमारा लाइफस्टाइल बहुत सेडेनिटरी हो गया है या इस तरीके का हो गया है जिसमें स्मोकिंग और वेपिंग एंड इस तरह की चीज़ें जो कि हमारी सेहत के लिए हार्मफुल होती हैं वो बढ़ती जा रही हैं. This is the reason why we're seeing a rise in cancer. We're also seeing a rise in the misinformation associated with it. काफ़ी दफ़ा आप देखेंगे लोगों को headaches होते हैं, they keep ignoring it, they keep delaying it, and I think one of the biggest reasons of health concerns in Pakistan is the fact कि आधे लोग जाके चेकअप भी नहीं कराना चाहते हैं because there is so much fear associated with क्या हो जाएगा. Whereas medicine has improved so much, कितने ज़्यादा अच्छे तरीके से तेज़ तरीके से अब डायग्नोसिस भी होते हैं और ट्रीटमेंट भी अवेलेबल होता है. सो वी थॉट कि टुडे ऑन आवर शो स्पेसिफिकली वी विल हैव अ शो फॉर कैंसर अवेयरनेस एंड वी हैव अ गेस्ट ऑन सेट जिनका नाम है डॉक्टर मोहम्मद साद सलीम नावीवाला. ही इज़ एन MBBS FCPS कंसल्टेंट मेडिकल ऑन्कोलॉजिस्ट. अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साद, हाउ आर यू डूइंग? वालेकुम अस्सलाम, आई एम गुड, आप कैसी हैं? ठीक ठाक. इट्स अ प्लेजर टू हैव यू ऑन आवर शो टुडे and we are seeing an increasing number of cancer diagnoses as well. तो आपको क्या लगता है what is one of the biggest reasons why this is happening? अच्छा देखें, as you clearly said कि वर्ल्ड में कैंसर की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ रही है. कैंसर की जो परसेंटेजेस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है. इवन इन पाकिस्तान इट्स बीन एनॉर्मस एंड ट्रेंडिंग अ लॉट. सो द मेन रीज़न फॉर दैट इज़ जो एक फैक्चुअल बात है, पॉपुलेशन बढ़ रही है तो कैंसर बढ़ रहा है. कैंसर वो मर्ज़ों में से है, अमराज में से है जिसमें अगर फॉर एग्ज़ाम्पल पॉपुलेशन बढ़ती है तो कैंसर बढ़ता है. दूसरे जो हमारे रीज़न्स हैं, जो मेन रीज़न्स हैं, उसमें हमारे इन्वायरमेंटल एक्सपोजर्स हैं. सिगरेट स्मोकिंग हो गई, वेप हो गया, आपके इन्वायरमेंटल पोल्यूशंस हो गए, आपके केमिकल हैज़र्ड्स हो गए, उनका एक्सपोजर. इसके अलावा आप डाइट ऑल्सो, या डेफिनेटली डाइट इज़ वन ऑफ द key factor in increasing the cancer trends, and I would say that जितनी sedentary lifestyle हमारी हो गई है, जितना processed food हम ले रहे हैं, this is one of the leading. So डॉक्टर साहब, जैसा आपने बोला, we also have one of the largest growing population. तो मतलब हमारी aging population भी है और हमारी largest growing population भी है. क्या हम देख रहे हैं कि कैंसर जो है हम डायग्नोज ज़रा बेहतर कर पा रहे हैं कि वो एक्चुअली ज़्यादा हो रहा है? अच्छा, नाउ दिस इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन इन टर्म्स ऑफ इसके दो आंसर्स हैं. फर्स्टली ये है कि ऑब्वियसली पॉपुलेशन बढ़ रही है, ठीक है, तो कैंसर बढ़ रहा है. एंड सेकेंडली जो हम डायग्नोज जो कर रहे हैं वो इनिशियल स्टेजेस पे हम ज़्यादा डायग्नोज कर रहे हैं बिकॉज ऑफ द ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस. हर अक्टूबर में हम अवेयरनेस सेशंस करते हैं. वी यूजुअली सी मोर breast cancer patients at earlier stages than we used to see back in 10 years back. But Dr. Saad, don't you also think कि it's because हम लोग अक्टूबर में ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस तो बड़े अच्छे तरीके से करते हैं, बट ओरल कैंसर भी एक बहुत बड़ा कैंसर है पाकिस्तान में, हम उसके बारे में शायद इतनी ज़्यादा अवेयरनेस नहीं फैलाते. क्या आपको लगता है कि कुछ कैंसर्स जो है वो लीड ले लेते हैं और कुछ कैंसर्स जो है उनकी अवेयरनेस अभी भी थोड़ी कम है? I completely agree with you. And I think कि oral cancers ख़ास तौर पे पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है. साउदर्न रीजन में कराची में बहुत ज़्यादा है. और इसकी मेन वजह ये है, ये छालियाँ हो गया, गुटखा हो गया, पान तंबाकू, ये सारी चीज़ें हो गई. सो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा कैंसर करवाती हैं और इसकी अवेयरनेस अभी भी हमारे उसमें इतनी नहीं है. स्पेसिफिकली अप्रैल का महीना होता है जिसमें हम ओरल कैंसर अवेयरनेस करते हैं, लेकिन उतनी अवेयरनेस नहीं है जितना ब्रेस्ट हम कर रहे हैं, जितना हम कर रहे हैं. अच्छा, और अगर हम ग्लोबली देखते हैं तो मैं ये देख रही थी नंबर्स कि इट्स बिन एक्सपेक्टेड कि 35 मिलियन एनुअल राइज होगा बाय 2050 ऑफ पॉपुलेशंस व्हिच आर ग्रोइंग ओल्डर और लाइफस्टाइल्स इस तरीके से चेंज हो रहे हैं. इज़ दैट एन अलार्मिंग नंबर आपकी नज़र में? आपको लग रहा है इज हेल्थ केयर कैचिंग अप विद द सेम डिग्री एज वेल? यस, इट इज़. इज दैट समथिंग वी शुड बी हैप्पी अबाउट? आई थिंक not really happy about that.
एक तो हमारा देखें सिस्टम कैसा है, हमारा जो प्राइमरी हेल्थ केयर सिस्टम है वो काफ़ी फ्रैक्चर्ड है, इट्स नॉट अप टू द मार्क. अब ये है कि जैसे जैसे कैंसर बढ़ रहा है हमें उसको तशखीस करना, उसको डायग्नोज करना भी हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है वो. And Doctor, I think that brings me, Dr. Saad brings me to another very important question कि प्रिवेंटिव केयर आई थिंक बहुत ज़रूरी है, बिकॉज हम जितने लाखों रुपए ट्रीटमेंट पे लगा देते हैं उससे बेहतर ये है कि हम अपना लाइफस्टाइल बेहतर करें, राइट? सो अगर हमारी ऑडियंस जो आपको अभी देख रही है, अगर हम उनसे कोई टिप्स शेयर करें ऑन हाउ बेसिकली टू बी कैंसर फ्री, what kind of lifestyle they should be living, तो what is in your experience that something you can share with us? अच्छा देखिए रजा, लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन एक बहुत इजी वर्ड है कहना. इवन हम क्लिनिक्स में भी हम कह देते हैं लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करें चीज़ें बेहतर हो जाएगी. अब ये लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन में है क्या, एंड इट्स अ ब्रॉड अम्ब्रेला टर्म, उसके अंदर मल्टीपल चीज़ें आती हैं. अच्छा. सो फर्स्टली आपकी बैलेंस डाइट होनी चाहिए. बैलेंस डाइट में आपकी इक्वल अमाउंट ऑफ प्रोटीन्स होने चाहिए, कार्बोहाइड्रेट्स होने चाहिए, एसेंशियल अमाइनो एसिड्स आने चाहिए, आपके फैटी एसिड्स आने चाहिए. ये सारी एक बैलेंस डाइट होनी चाहिए. सिर्फ आप कार्बोहाइड्रेट पे, सिर्फ आप प्रोटीन्स पे नहीं रह सकते. आपकी डाइट के अंदर राइट अमाउंट ऑफ वेजीज ऐड होने चाहिए, राइट अमाउंट ऑफ प्रोटीन्स ऐड होने चाहिए. साथ में आपको एक हेल्दी लाइफस्टाइल के लिए वर्कआउट करना ज़रूरी है. इवन अगर आप वर्कआउट नहीं कर सकते, एटलीस्ट वॉक थ्राइस अ वीक, ब्रिस्क वॉकिंग, जिसमें आप हाथ और पैर को प्रॉपर तरीके से हिला के अगर थ्राइस अ वीक करते हैं, उससे आपकी फटीगनेस बेहतर होती है, उससे आपके मेटाबॉलिक एक्टिविटी आपकी बहुत अच्छी होती है. और इवन जो कैंसर, जो स्टेज 4 कैंसर वाले पेशेंट्स होते हैं, अब तो स्टडीज़ आने लग गई हैं कि जो पेशेंट्स अपनी लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करते हैं उनके रिलैप्स के चांसेस. एंड हम बड़ी अच्छी कॉन्वर्सेशन कर रहे थे कि हम किस तरीके से कैंसर अवेयरनेस को और बेहतर तरीके से समझ सकते हैं, अंडरस्टैंड कर सकते हैं. आप देखेंगे पाकिस्तान में हर घर की कहानी है ऑलमोस्ट. वी हेयर अबाउट कैंसर और कुछ नहीं तो आपके नेबर्स, फैमिली, कोई ना कोई इस बीमारी से ज़रूर गुजर रहा होता है. वैरियिंग स्टेजेस होते हैं बट होता है. सो यू नो डॉक्टर साद, आई हैव समथिंग वेरी इंटरेस्टिंग टू से. काफ़ी दफ़ा यू नो वी फाइंड आउट कि किसी को कैंसर हुआ है एंड यू नो the person's going to be like, oh यार मेरे ग्रैंडफादर ने तो कभी सिगरेट नहीं पिया, उनने तो कभी ये नहीं किया, मगर उनको कैसे कैंसर हो गया. That brings me to a very important point कि हमारा हर कैंसर जो है वो लाइफस्टाइल की वजह से नहीं होता. 5 to 10% of it is actually inherited as well, आपकी जीन्स में होता है. Can you tell us what role do genes actually play as well? And when people say कि मेरे फादर ने कभी स्मोक नहीं किया, कैंसर कैसे हो गया, what does it really mean? Okay, so very interesting question. Yeah. I would say that जो cancer, it's an uncontrolled growth of cells. Yeah. And it's a very complex mechanism. Cancer एक complex mechanism से बनता है. So as you said previously that 5 to 10% patient of are because of the genetics. Yes. और बाकी जो 90% cancers होते हैं that occur spontaneously. उनका कोई reason नहीं है. It's the environmental exposure that hit the genes, that hit the mutations and that causes the cancer. So I would say कि अगर कोई patient, for example, smoke नहीं करता and they have stage 4 lung cancer, it could be. It can be, right? And काफ़ी दफ़ा ऐसा भी होता है कि आपकी फैमिली में कैंसर है एंड आपको नहीं होता. डज दैट हैपन टू? यस. सो हम दोनों साइड्स ऑफ द कॉइन देख सकते हैं और अप्रिशिएट कर सकते हैं. यस, वी डू. सो इन अ वे हमें एक होप भी देता है Yes. कि अगर हम चाहें तो वी कैन फाइट इट, बट कैन वी कंप्लीटली फाइट द जीन्स? No, we cannot. There is new thing, gene therapy, but not in our part of world. But US में भी वो सिर्फ experimental levels पे ही है. ठीक है. So we cannot fight with the genes. We cannot. अच्छा, so डॉक्टर साहब, पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा कैंसर कौन सा हम नोटिस करते हैं? Where you know when we talk about brain tumor as well, for instance, brain tumor को उठाते हैं. Brain tumor is just a growth in the brain. ठीक है, वो किस लोकेशन पे, उससे भी बड़ा फ़र्क पड़ता है. बट क्या ये भी ज़रूरी है कि वो ब्रेन ट्यूमर कैंसरस हो, या वो ब्रेन ट्यूमर ज़रूरी नहीं है कि कैंसरस हो? Benign and I'll let you explain that. Yeah. So basically रसोली आम वर्ड में जो ट्यूमर होता है. अच्छा. So it could be benign, it could be malignant. Malignant. So half of the brain tumors. और benign कौन सा होता है जब? Benign आप हिस्टोपैथोलॉजी में करते हैं. अच्छा. There are few variants of histopathology that are benign tumors. ठीक है. और आधे हमारे जो कैंसर्स होते हैं वो malignant होते हैं. benign ट्यूमर्स बेसिकली उन कैंसर को कहते हैं जो एक रसोली होती है जिसकी टेंडेंसी नहीं होती, वो ग्रो करेगी. अच्छा. लेकिन वो मेटास्टेसाइज नहीं करेगी, वो फैलेगी नहीं, वो आगे जाके मेटासाइज नहीं करेगी, लेकिन वो प्रेशर अफेक्ट्स कराएगी, वो ट्यूमर अफेक्ट्स देगी अपने, तो उनको भी निकालना ज़रूरी है. तो दैट्स द मेन रीज़न फॉर द बायोप्सी. आर वी डीलिंग विद द benign thing or we are dealing with the malignant thing? With the malignant thing. So let me give you another hypothetical scenario. Let's say
کہ سر میں بہت زیادہ کنزیکٹیو درد ہو رہا ہے اور ہوئے جا رہا ہے اینڈ وی آر کانسٹنٹلی اگنورنگ اٹ اور نہیں جا رہے, زندگی گیٹس بزی, وین ڈز اٹ بیکم الارمنگ؟ ابھی اگر کوئی دیکھ رہا ہے آپ کو اور سمجھنا چاہ رہا ہے کہ کب ہم وہ لائن کراس کر جاتے ہیں ڈیلے کرنے کی اور اگنور کرنے کی, جب وہ ہمارے لیے زندگی کے لیے خطرہ بن سکتا ہے. Okay, so when should we go to the doctor? Doctor. Okay, so anything, if a headache persists for more than 3 weeks, اگر 3 ہفتے سے زیادہ آپ کا درد ہو رہا ہے, so most common cause of headache is the tension headache, جو ہماری سب کی زندگی میں ہوتا ہے tension headache. مائگرینز ہو گئے, کلسٹر ہیڈیکس ہو گئے, یہ تو سمپل ہے, صحیح ہے. اف یو ہیو اے ٹینڈنسی آف ہیونگ دیز, تو وہ تو آپ اوبیسلی آپ کو پتہ ہے کہ مجھے کلسٹر ہیڈیک ہو رہا ہے, مجھے مائگرین ہو رہا ہے یا مجھے ٹینشن ہیڈیک ہو رہا ہے. لیکن فار ایگزامپل اگر آپ پہلے بالکل ٹھیک تھے اینڈ یو ہیو دس پرسسٹنٹ پین that lasts for more than 3 weeks, you definitely need to consult your doctor for that. Okay, 3 weeks. Are there any other telltale signs of a brain tumor? Yes, there are many. Tell us. Okay, so سب سے پہلے headache, persistent headache despite having آپ درد کی دوائیاں لے لیں لیکن ہیڈیک آپ کا نہیں جائے گا جب تک دوائی کا اثر ہے, اس کے بعد واپس وہی ہیڈیک. ویژن میں مسئلہ ہونا اسٹارٹ ہو جاتا ہے, دیر از اے ڈپلوپیا, ڈبل ویژن دکھ رہا ہے, بلرنگ آف ویژن ہے, دیز کوڈ بی دا سائنس. اس کے علاوہ نوزیا, پرسسٹنٹ نوزیا. اس کے علاوہ آپ کے کوئی موٹر ڈیفیسٹس ہو سکتے ہیں, اللہ نہ کرے اگر وہ پارٹ کے ایریا کو وہ افیکٹ کر رہا ہے. سو یو کین ہیو ویکنیس آف دا آرمز, یو کین ہیو ویکنیس آف دی لیگز. تو یہ بیسکلی بہت ساری سمٹمس ہوتے ہیں. اینڈ ڈاکٹر صاحب, از اٹ کیوریبل اگر لیٹس سے وہ کینسرس نہیں ہے؟ Yes, 100%. If it's not cancerous, if it's a benign tumor and you completely excise that, very good prognosis. اور اگر ہم ارلی کیسز میں ایک کینسرس ٹیومر فائنڈ کریں تو سو ڈپینڈ کرتا ہے. اب ہمارے کینسرز میں بھی فار ایگزامپل میلیگننٹ کینسرز میں تو وی ہیو ملٹیپل ہسٹالوجیز. اچھا. گلائیوبلاسٹوما ملٹی فارم ایک سب سے اگریسو اینٹیٹی ہے جس کا سروائیول لیس دین 6 months ہے, 6 months to 1 year ڈسپائٹ being on the treatment. Is that common in Pakistan? It is and usually 60 سال سے عمر کے زیادہ لوگوں کو ہوتا ہے. سو ہمارے کلینک میں سب سے زیادہ جو ٹیومرز آتے ہیں وہ گلائیوبلاسٹوما ملٹی فارم GBM ٹیومرز ہوتے ہیں. یہ جو سب سے ڈینجرس والا ہے. جی سب سے ڈینجرس ہے. دین وی ہیو لیس اگریسو ونس, ایسٹروسائٹوماز, اولیگوڈینڈروگلائوماز اینڈ ملٹیپل ٹیومرز ہیں. پوری آئی تھنک 30 سے زیادہ ہسٹالوجیز ہیں وی ہیو. تو سب کی اپنی اگریسیوٹی اپنے ہسٹالوجی کے بیسس پہ ہوتی ہے. اینڈ یہ ہے کہ اگر جتنا ارلی پک کریں گے اتنے کیوریبلٹی کے چانسز زیادہ ہیں. دس نائف آئی ہیو ہرڈ اے لاٹ اباؤٹ دس اینڈ آئی تھنک اس کے اوپر کافی اسٹڈی بھی کی گئی ہے. کیا یہ میسز کے لیے بھی اویلیبل ہے؟ یس, اٹ از اویلیبل فار ایوری ون. اور سائبر نائف کا جو ادارہ ہے وہ پورے پاکستان کو کیٹر کرتا ہے. لیکن سائبر نائف کا تھوڑا سا یہ ہے کہ اٹس اے فارم آف ریڈیشن دیٹ ہیز ٹو بی given to a particular tumor جس کا سائز 3 سینٹی میٹر سے کم ہو. ہمارے پاس پیشنٹ آتے ہیں اسٹیج 4 کینسر پورا بھرا ہوا ہے جسم ٹیومر سے, برین میں ملٹیپل لیجنز ہیں, اینڈ دین دے آسک اس فار دس سائبر نائف تھراپی. سو سائبر نائف اٹس این اپروپریٹ ریڈیشن ٹو اسپیسیفک لیجن, 1 سے 2 یا 3 لیجن ہو جس کو آپ پراپرلی ہیڈ کریں اینڈ اٹ گیٹس better with that. It gets better. اور ہم بات کر رہے ہیں ڈاکٹر سعد نوی والا سے about what really is cancer. برین ٹیومر کیا ہوتا ہے, کیا ضروری ہے وہ ہمیشہ کینسرس ہو, کتنے سوال ہیں جو ہم پوچھتے ہیں تو ہمیں زیادہ سمجھ آتا ہے. کافی دفعہ تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہمیں تکلیف میں ہم ہوتے ہیں اور ہم اپنی باڈی کے اس اسموک الارم کو اگنور کرتے رہتے ہیں اور پھر ایک دم سے پتہ چلتا ہے کہ او مائی گاڈ یو ہیو اسٹیج 3 اور اسٹیج 4 اور اس وقت تک بہت دیر ہو جاتی ہے. سو آئی ایم گلیڈ ڈاکٹر صاحب کہ ہم اس طرح کی کانورسیشنس کرتے ہیں کہ لوگوں کو پتہ چلے. تو ہم لوگ جانے سے پہلے برین ٹیومر کے بارے میں بات کر رہے تھے اور آپ مجھے بتا رہے تھے کہ اٹ از ویری کیوریبل اف اٹ از آن دا رائٹ ٹائم. ہاؤ ایور دیر ملٹیپل میتھڈز آف ٹریٹمنٹ ایز ویل. کین یو واک اس تھرو کتنے پاسبلٹیز ہیں ٹریٹمنٹ کے, کس اسٹیج میں ہم کرا سکتے ہیں اور کس سے کیا فائدہ ہو سکتا ہے؟ اوکے, سو particularly related to brain tumors. So brain tumors کے ہمارے پاس 4 stages ہوتے ہیں. We go with stage 1, stage 2, stage 3. Stage 3 تک curable chances زیادہ ہوتے ہیں. Okay. Stage 4 کا یہ مسئلہ ہے کہ ان کے جو chances ہیں, prognosis ہے, it's not that good. اب ہمارے پاس even at a younger age? Yes, even at younger age. اچھا. So کچھ ٹیومرز ہوتے ہیں وہ ینگ ایج میں زیادہ ہوتے ہیں, کچھ ٹیومرز ہوتے ہیں وہ اولڈ ایج میں زیادہ ہوتے ہیں برین ٹیومرز میں. ٹھیک ہے. سو ہمارے پاس جو ٹریٹمنٹ موڈیلٹیز ہیں اس میں ہمارے پاس سب سے پہلے تو سرجری ہوتا ہے. صحیح ہے, جتنی اچھی سرجری ہوگی, جتنا اچھا سیف ریزیکشن ہوگا, نیورو سرجن جتنی اچھی اس کو صفائی سے نکالے گا اتنا اچھا پروگنوسس اس برین ٹیومر کا ہوگا سب سے پہلے. اوکے.
اس کے بعد ریلیپس کے چانسز کو کم سے کم کرنے کے لیے کہ واپس یہ ٹیومر نہ آئے تو ہمارے پاس کیمو تھراپی اور ریڈیشن تھراپی یہ ہم کمبائن کرتے ہیں. اوکے. ایٹ لیسٹ 6 ویکس کی ہمارے پاس ریڈیشن ہوتی ہے اور اس کے ساتھ ہم کیمو تھراپی کی اورل دوائیاں دیتے ہیں. اب ہمارے پاس کیمو میں اورل دوائیاں آ گئی ہیں. Is that better than the actual chemotherapy? It's the same. It's just the route کہ اورل ٹیبلٹ لے رہے ہیں یا آئی فارم میں لے رہے ہیں. اب سائنس اتنی آگے بڑھ گئی ہے, pharmaceutical industries اتنی آگے چلے گئی ہیں کہ we have oral pills for that. How amazing is that? Yes. Which is good. It's very convenient. I wasn't aware of it, so I'm learning too. Zabardast. Yes. Acha. So, you know, so these are the only ways in which we can treat, or there more? اب جو tablets ہوتی ہیں, پہلے tablets کا یہ تھا کہ ہمارے پاس یو ایس میں جو بھی فار ایگزامپل ایف ڈی اپروول کے بعد جو ٹریٹمنٹ آتا تھا, سو وی ڈونٹ ہیو سپورٹ فار دیز میڈیکیشنز. اب ہمارے پاس پاکستانی کمپنیز اتنی آ گئی, ملٹی نیشنل کمپنیز اتنی آ گئی ہیں, وہ بایو سملرز بنانے لگے ہیں اینڈ ایٹ دا چیپر کاسٹ. اچھا. سو ود دا ایڈوینٹ آف دیز میڈیکیشنز ہم وہی چیز اپنے پیشنٹس میں یوز کرتے ہیں. اینڈ دے آر اوتھینٹک اینڈ دے آر ویری گڈ اینڈ ٹرسٹ وردی ہے اینڈ ویو سین دیم ورک. یس. ہاؤ لولی از دیٹ. آپ نے ٹریٹ کیا ہے کافی دفعہ. اوکے, دیٹس امیزنگ. تو یو نو آئی تھنک یہ ہمیں بڑے اچھے طریقے سے چیز ایکسپلین کرتی ہے کہ کتنا ضروری ہے کہ ہم یہ مسکنسیپشنس ختم کریں. ٹریٹمنٹ از اویلیبل, ٹریٹمنٹ از سکسیزفل, اینڈ وائی ناٹ کم ان یو نو گیٹ اٹ چیکڈ آؤٹ. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یو نو پاکستان میں کیا آپ نے یہ نوٹس کیا ہے لوگ واقعی میں جینوئنلی ڈیلے کرتے ہیں اپنے چیک اپس؟ برین ٹیومر کے پیشنٹس جب جتنے بھی آپ کے پاس آتے ہیں, کیا آپ دیکھتے ہیں کہ وہ ایک یہ چیز خاص اگنور کرتے ہیں, اور از اٹ مور ٹورڈس کڈنی اور لنگ اور ادر کینسرز دیٹ پیپل آر مور نگلیکٹفل ٹورڈس؟ سو نگلیکٹ تو سارے کینسرز میں ہی ہے, ایسا اسپیسیفکلی برین ٹیومرز نہیں ہے. برین کینسرز کا یہ ہے کہ وہ سمپٹومیٹک بہت جلدی ہوتے ہیں. اگر چھوٹی رسولی بھی ہے, چھوٹا ٹیومر بھی ہے, سو اٹ ول اسٹارٹ ود دا سمٹمس. ہیڈ ایک ہے, نوزیا ہے, بلرنگ آف ویژن ہے, تو یہ سمٹمز دینا. کافی لوگ تو سمجھتے ہوں کہ میری آئی سائٹ خراب ہو رہی ہے. بالکل. ان کو تو یہ پتہ بھی نہیں چلتا ہوگا کہ یو نو اللہ نہ کرے مے بی اٹس سم تھنگ مچ سیریس. یس. سو نگلیکٹ وہاں پہ ہے کہ فار ایگزامپل جہاں پہ جو ٹیومرز ہوتے ہیں وہ بہت سائلنٹ ہوتے ہیں. فار ایگزامپل اوویرین کینسرز ہو گئے, سو اووری کے کینسرز ڈز ناٹ پریزنٹ سمٹمز ایٹ فرسٹ. جب تک وہ ہائی گریڈ نہ ہو جائیں, اسٹیج 4 پہ نہ جائیں, تب جا کے بلیڈنگ ہوتی ہے. ایسی آپ رینل سیل کارسینوماز پہ آ جائیں جو گردے کے کینسرز ہوتے ہیں, وہ بھی کافی ٹائم بعد جب وہ پروگریس کرتے ہیں اس کے بعد وہ سمٹمز, آپ کے پیشاب میں بلڈ آنا اسٹارٹ ہو سکتا ہے, فلائنگ پین ہونے لگے آپ کو, تب وہ ہوتا ہے. لیکن جو برین ٹیومرز ہوتے ہیں وہ جلدی پریزنٹ کرتے ہیں, جلدی سمٹمز ہوتے ہیں, لیکن کبھی کبھی برین ٹیومرز بھی بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں اور پیشنٹس پھر آتے ہیں اور پتہ نہیں چلتا لوگوں کو. پتہ نہیں چلتا. پتہ چلتا بھی ہے. ہمارے یہاں پہ 2 قسم کی پاپولیشنز ہیں. ایک پاپولیشن فار ایگزامپل میرڈ وومن ہیں, گھر میں سارا کام کرتی ہیں, بچوں کو دھیان رکھتی ہیں, تو دے آفن اگنور اور وہ پرائیورٹائز اپنی صحت کو نہیں کرتی. بالکل نہیں کرتی. اور یہ کتنی غلط بچوں کی اسکول چل رہی ہے, میں ابھی بولوں گی سارا خرچہ میرے اوپر خرچ ہو جائے گا تو کیسے کریں, تو اس چیز کو ایوری ون از امپورٹنٹ, ایوری لائف از امپورٹنٹ. اینڈ پلیز یہ ڈاکٹر صاحب نے جو بات بولی, اٹ ریئلی برنگز می ٹو دس کہ پلیز اس اپنی صحت کو اگنور نہ کریں. وین ایور یو ہیو ٹو یو مسٹ گیٹ اٹ چیکڈ آؤٹ. ارلی لسننگ کتنی امپورٹنٹ ہے, اور باڈی ہمارے سائنس دے دیتی ہے. بالکل دیتی ہے, اور ہمیں اس کو کیچ کرنا چاہیے. بالکل کرنا چاہیے. سو یو نو ارلی ڈیٹیکشن سیوز لائفز. اینڈ ڈاکٹر صاحب آئی ووڈ ریئلی لو ٹو آسک یو کہ یو نو کیا ریزنز ہیں, ایموشنل ریزنز بھی آپ نے دیکھے ہوں گے ہمارے, جس کی وجہ سے فیئر ہے یا لاس ہے یا خرچہ ہے, کافی چیزیں ہیں آئی ایم شیور. کیا آپ کو لگتا ہے میجر ریزن ہے کہ ہماری عوام نہیں اپروچ کر پاتی اس چیز کو؟ دیر سوشل اسٹگما ایسوسیٹیڈ ود اٹ ایز ویل کہ یو نو اگر مرد ہے خاص طور پہ اس کو درد ہو رہا ہے تو اس کی شرم آتی ہے بولتے ہوئے کہ آئی نیڈ ہیلپ. ڈو یو تھنک دیٹس آئی تھنک سب سے بڑا تو اسٹگما ہی ہے. ٹھیک ہے. نیورولوجیکل اور سائیکیٹرک النیسز تھیں, ان کا اسٹگما تھا. ڈپریشن کا آپ نہیں بتا سکتے, سائیکیٹرک النیسز کا نہیں. سیم گوز ود دا کینسر. اب کافی بہتر ہوا ہے, لیکن ابھی بھی ہمارے پاس بریسٹ میں فار ایگزامپل کافی عورتیں آتی ہیں اتنے بڑے بڑے فنگیٹنگ لیجنز کے ساتھ. جب تک وہ بالکل باہر نکل کے چیخ نہ رہا ہو تب تک جو خواتین ہیں وہ لے کے بیٹھی ہوتی ہیں کہ نہیں ابھی کچھ نہیں ہے, چلیں بعد میں دیکھوں گی, آگے دیکھتی ہوں, اور وہ اپنی فیملی ممبر سے چھپاتی ہیں, اور وہ جب اتنا پروگریس کر جاتا ہے پھر وہ آتی ہیں. سیم گوز ود دوسرے کینسرز میں بھی ہمارے پاس. تو نگلیکٹ تو ہے, سوشل اسٹگما سب سے بڑی چیز, فیئر آف ڈیتھ, فیملی کمیونیکیشن اتنی اچھی نہیں ہوتی, شرم ہوتی ہے, نہیں بتانا چاہتے فار ایگزامپل. Also because I think people also think کہ you know کیا میں برڈن بنوں. ایک بالکل خرچہ ہمارا فائنینشیل برڈن بہت بڑی, فائنینشیل برڈن آئی تھنک ایک بہت بڑا فیکٹر ہے یہاں پہ, because everybody is earning. بچے بھی you know کام کر رہے ہیں,
जिनको स्कूल में होना चाहिए. तो इट गोज़ टू शो कि हमारी इकोनॉमिक कंडीशंस इतनी अच्छी नहीं हैं. आप क्या एडवाइस दे सकते हैं ऐसे लोगों को? एडवाइस मेरी ये होगी कि फॉर एग्जांपल बहुत सारे कैंसर्स हैं जिनको आप अगर अर्ली पिक करें so they are curable. Like breast cancer? Yeah, like for example breast cancer हो गया आपके लिए. Is oral also? Oral cancer early stages में good prognosis, later Okay. stage में bad prognosis. लेकिन जितना आप early pick करेंगे, कोई भी कैंसर ले लें, जितना early pick करेंगे सर्वाइवल चांसेस ज़्यादा हैं, प्रोग्नोसिस अच्छा है उस पेशेंट का. सो मेरा मशवरा ये होगा कि अपनी जो बॉडी आपकी जो अलार्मिंग साइंस दे रही है कैच करें, और अगर आप फाइनेंशियली उस चीज़ को सोचते हैं कि नहीं खर्चा आएगा अभी नहीं करवाते, वो चीज़ बाद में डबल खर्चा करती है और वो क्योरेबिलिटी पे भी नहीं जाती चीज़. बिल्कुल. सो थोड़ा सा ये है कि इस चीज़ को समझें. अब काफ़ी गवर्नमेंट की तरफ से सपोर्ट है, फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ की तरफ से फाइनेंशियल सपोर्ट मिलता है. काफ़ी टर्शरी केयर हॉस्पिटल्स हैं जिनके पास ज़कात हो गई, अपने प्रोग्राम्स हो गए, उनमें इनरोल होंगी तो काफ़ी सपोर्ट मिल जाता है. एक्सप्लोर करेंगी, बताएंगी, तब चीज़ें आगे खोलेंगी. सो डॉक्टर साहब, हम जाने से पहले ये डिस्कस कर रहे थे कि काफ़ी दफ़ा मैंने नोटिस किया है कि लोग गूगल करते हैं सिम्टम्स. नोटिस क्या किया, मैं खुद भी करती हूँ, अब झूठ क्या बोलना, वो तो खैर नॉर्मल फ्लू वगैरह होता है. आप अपने सिम्टम्स देखते हो और आपको लगता है कि यार आई कैन सेल्फ मेडिकेट एंड आई कैन हील माई सेल्फ. हाउएवर बड़े बीमारियों में, कैंसर टाइप बीमारियों में हम ये चीज़ें नहीं कर सकते, बिकॉज ये भी मिस इन्फॉर्मेशन की एक बहुत बड़ी रीज़न है. काफ़ी लोगों को पता भी होता है और वो बायोप्सी नहीं कराते और वो नहीं चूज़ करते हैं ये मेथड्स ऑफ हीलिंग. व्हाट डू यू हैव टू से अबाउट दैट? ओके, सो सेल्फ डायग्नोसिस करना थ्रू गूगल और चैट जीपीटी बहुत डेंजरस होता है. कभी कभी सिम्टम्स इतने नहीं होते और वो बहुत एग्रेसिविटी की तरफ जा रहे होते हैं, कभी कभी बहुत एग्रेसिविटी होती है और वो बहुत मिनिमम चीज़ों के पास जा रहे होते हैं. कैंसर इज़ वेरी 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 डेंजरस इन टर्म्स ऑफ एवरीथिंग. सो आई वुड सजेस्ट कि पेशेंट्स खुद गूगल, खुद चैट जीपीटी करके चीज़ें ना करें. थोड़ा सा एक स्पेशलिस्ट से कंसल्ट कर लें ताकि उनकी चीज़ों को स्ट्रीमलाइन और आसान ऑफ कोर्स. अगले बंदे ने डिग्री ली है, किसी रीजन से ली है ना, एंड दैट्स आई थिंक इवन चैट जीपीटी भी आपको बोलता है कि प्लीज कंसल्ट अ मेडिकल प्रोफेशनल. एब्सोल्युटली. अच्छा, एंड ये एक बड़ा मैंने मिथ वैसे सुना है कि बायोप्सी अगर कराओगे तो कैंसर फैल जाएगा. क्या ये सच है? ओके, सो मिथ तो ये बहुत बड़ा है. पाकिस्तान में नहीं, पूरी दुनिया में बहुत एजुकेटेड लोग भी ये सोचते हैं. या डेफिनेटली. सो बेसिकली ये है कि बायोप्सी करने से कैंसर फैलता नहीं है. दिस इज़ अ मिथ. ओके. करने के फ़ायदे बहुत सारे हैं. करने के फ़ायदे ये हैं कि हमें एग्जैक्टली उसकी शक्ल सूरत पता चलती है कि वो कौन सा कैंसर है, उसकी नौयत क्या है, उसका स्टेज, उसका ग्रेड क्या है. सो उसमें ट्रीटमेंट मोडालिटीज़ हमारी बहुत क्लियर हो जाती हैं. हम पेशेंट को एक स्ट्रक्चर्ड ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल बता सकते हैं कि उसके लिहाज से अगर जितना डिले होगा बायोप्सी में उतना ही मसला होगा. पेशेंट्स बहुत टाइम लगाते हैं, सिर्फ बायोप्सी में ही हमें कन्विंस करने में थक जाते हैं हम उनको कि आप बायोप्सी कराएं ताकि हम आगे बढ़ें, और वो उसमें ही स्टेज बढ़ता जा रहा होता है. अच्छा, वैसे डॉक्टर साहब, इज बायोप्सी अ वेरी स्केरी प्रोसेस? इट्स नॉट. देयर आर लॉट ऑफ वुमेन जो नहीं जाती, राइट? आप उनको बताएं कि क्या ये खतरनाक चीज़ है, कोई डरने वाली चीज़ है? बिल्कुल भी नहीं. ब्रेस्ट कैंसर की बायोप्सी तो सबसे सेफ और सबसे ईजी हैं, पेन फ्री हैं. ऑब्वियसली पिन प्रिक जो एक होता है, जो एक पेन नीडल डालने का जो दर्द होता है, सिर्फ एक वो ही दर्द है, ऐसा जितना नहीं है. इससे ज़्यादा तो थ्रेडिंग में हो जाता है. बिल्कुल. तो बिल्कुल घबराने वाली तो बात नहीं, घबराने वाली नहीं है. और ये है कि जितना जल्दी उस चीज़ को एक्सपेडाइट करेंगे आपके आगे ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल में आसानी आएगी. एंड डॉक्टर साहब, आफ्टर हैविंग दिस ग्रेट डिस्कशन विद यू, हमने काफ़ी चीज़ें डिस्कस की. इन दी एंड ये मेरा अपना ज़ाती सवाल भी है कि जब हम देखते हैं कि इतना ज़्यादा कैंसर अवेयरनेस हमें पता चल रहा है, आपको क्या लगता है ओवरऑल पाकिस्तान में जेन्युइनली माइंडसेट में एक चेंज आया है या ट्रीटमेंट में बेहतरी आई है? डू वी एक्चुअली सी पाकिस्तान गोइंग टूवर्ड्स पॉजिटिविटी इन टर्म्स ऑफ हेल्थ केयर नीड्स और नॉट? ओके, सो आई थिंक ऑब्वियसली बेहतरी तो है. ठीक है. अभी भी बहुत काम करना बाकी है. ठीक है. डायग्नोसिस में पहले जैसे हम ब्रेस्ट कैंसर सिर्फ स्टेज 4 डिजीज़ देखते थे, ज़्यादा 60 to 80% हमारा क्लिनिक स्टेज 4 डिजीज़ से होता था. अब कंपैरेटिवली हम यंगर पेशेंट्स को अर्ली स्टेजेस में देखते हैं. एक्सेलेंट. सो देयर इज अवेयरनेस का तो बहुत फ़ायदा हुआ है. दूसरी बात ये है कि अगर हम ये देखें कि जितना हम जल्दी डायग्नोज करते हैं कैंसर्स को, उतना हमें फ़ायदा उस चीज़. And treatment is easily available everywhere. Yes. There was back in the day, we've all experienced people जिनको कैंसर हुआ है, चाहे हमारे ग्रैंड पेरेंट्स हो, जो भी हो, there used to be a lot of rush.
کہ نہیں یار یہ مشین صرف ادھر ہی ہے اور یہ ٹریٹمنٹ صرف ادھر ہی ہے. اینڈ یو نو ایون سم ٹائمز ڈاکٹرس کو ایسے دیکھا جاتا ہے او میں اس ڈاکٹر کے پاس گیا تو یہ ہو گیا. اینڈ یو نو دیر از اے لانگ ویٹ. دیر آر لاٹ آف پیپل ہو ڈونٹ گیٹ دی اپرچونیٹی کہ وہ اپنی بیماری اسپریڈ ہونے سے پہلے پہنچ پائیں یا ڈسکس کر پائیں. اس طرح کے کیس میں آپ کیا بول سکتے ہیں؟ اچھا دیکھیں جو پاکستان کا ہیلتھ سسٹم ہے اربن سینٹرز میں تو کافی فیسلٹیز ہیں. آپ کے پاس ٹرشری کیئر ہاسپٹلز بھی ہیں, آپ کے پاس گورنمنٹ سیٹ اپ بھی ہیں, تو کافی پیشنٹ کیٹر ہو جاتا ہے اور جلدی کیٹر ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ انٹیریئر سندھ میں چلے جائیں, بلوچستان میں چلے جائیں, ایکسیپٹ فار دا کوئٹہ, بلوچستان میں کہیں پہ بھی کوئی سینٹر نہیں ہے جہاں پہ آپ کے ریڈلی اسکینز ہوں, وہاں پہ بایوپسیز ہوں. سو سارا جو بلک گرتا ہے وہ سارا سندھ کے ساتھ ہی کراچی پہ. بالکل میں نے نوٹس کیا ہے یہ. ویو ہیڈ ڈاکٹرز ایکچولی کم اور انہوں نے یہی بولا ہے. اچھا ڈاکٹر سعد, تھینک یو سو مچ فار سچ این انسائٹفل سیگمنٹ. میں آپ سے ایک لاسٹ اینڈنگ میسج لینا چاہوں گی فار آور آڈینس, جسٹ اے اسمال اینڈنگ میسج. سو میرا میسیج یہ ہوگا کہ جیسے ہم بریسٹ کینسر کے اویئرنیس سیشن کرتے ہیں اور بریسٹ کینسر کو ہم نے کافی اویئرنیس کے بعد اب ہم ارلی سٹیجز میں دیکھتے ہیں, آئی ووڈ ریکمینڈ کہ ہمارے سارے ڈاکٹر مل کے دوسرے کینسر کی اویئرنیس پہ بھی اتنا ہی کام کریں تاکہ ارلی سٹیجز میں وہ پک ہوں. آئی یوزلی سی ہیڈ اینڈ نیک کینسرز اے لاٹ, اور پان, گٹکا, چھالیاں, نسوار, یہ سارا ہماری کراچی پاپولیشن میں بہت ہے. تو اگر ہم ایسی جگہوں پہ جا کے ہم اویئرنیس سیشنز دیں, اس سے تھوڑا سا یہ ہوگا کہ اس کی ایک تو ارلی ڈیٹیکشن ہو جائے گی, انسائٹنگ ایجنٹس کا استعمال کم ہوگا. گورنمنٹ کا کام یہ ہے کہ تھوڑا سا ریگولیشن کرے ان ٹرمز آف, کی بھی گئی ہے ڈیفینیٹلی ہر جگہ سے. دیکھیں اٹس ٹیم ورک, یس یہ پورا ایکو سسٹم ہے, سب نے اپنا پارٹ پلے کرنا. لیکن ابھی بھی دیکھیں آپ, کوئی پان والا ہے یا کوئی کھوکھا بنا ہوا ہے, 10 سال کا بچہ بھی جا کے وہاں سے سگریٹ لے سکتا ہے, پان کھا سکتا ہے, ماوا کھا سکتا ہے. تھوڑا سا ریگولیشن ہوگا تو یہ چیزوں کا انسیڈنس بھی کم. ریگولیشن کے علاوہ گھر کی تربیت بھی بہت میٹر کرتی ہے. بہت آئی تھنک ہم نے جتنے انفارچونیٹ کیسز ابھی ریسنٹلی دیکھے بھی ہیں وہ پتہ یہی چل رہا ہوتا ہے کہ ریگولیشن تو کیا ہوئے گی, گھر کی تربیت بہت میٹر کرتی ہے. جس طرح ریسنٹلی ہم نے ڈاکٹر مانور کا بھی جو کیس دیکھا, یہ تربیتیں گھر میں ہوتی ہیں, یہ اپ برنگنگ آپ کی گھر سے ہوتی ہے اور یہ کانشیسنیس بھی گھر سے ہی ہوتی. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر سعد, آئی ریئلی اپریشیٹ ہیونگ دس انسائٹفل ڈسکشن ود یو. Alright guys, آپ لوگ دیکھ رہے تھے Health First and this was sponsored by Martin Dow, a leading healthcare group. Take care and Allah.